बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नायत रहने वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सुल्तान रुकनुद्दीन बबरस की किस्त नंबर 9 में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। तो दोस्तों, कल हम बयान कर रहे थे कि वो लड़का महमूद लोकल मंडियों में मेहनत मुशक्कत करता और अपने आका के लिए 2 वक्त की रोटी और दवा का बंदोबस्त करने लगा था। बंदकदारी की वापसी की खबर किसी न किसी तरह अली बिन वर्का तक पहुंच गई थी। इससे बड़ी हैरत हुई थी कि बंदकदारी वापस लौट आया, मगर अपनी आमद से इसे मुतला करना ग्वारा नहीं समझा। इसी शाम वो इतला की सदाकत परखने के लिए बंदकदोरी के घर पहुंचा। इसने बंदकदोरी की खस्ता हालत देखी तो एक लम्हे के लिए इसे अपने बसारत पर यकीन नहीं आया। बंदकदोरी इसे देखते ही आंसुओं पर काबू ना रख सका। अली बिन वर्का ने इसकी ढारस बंधाई और माजरा पूरा पूछा। बंदकदोरी ने सस्कियों में कुदरत के मजाक का हाल इसके सामने खोल कर रख दिया। अलकर्क के किले के बाद जो कुछ इसके साथ बीता वो सुनकर एक लम्हे के लिए अली बिन वर्का भी दहल कर रह गया। इसी दौरान महमूद भी दिन भर की मुशक्कत से लौट आया था। इसने आते ही सलाम और दुआ की और फिर अपने आका को उठाकर इसका मुंह हाथ धुलाया। इसे बिस्तर पर बैठाकर इसने पहले खाना खिलाया जो वो बाजार से लाया था। बाद अज़ां इसने दुआ पलाई और तकिया झाड़कर अपने आका को वापस लौटा दिया। अली बिन वर्का ये खिदमत देखकर खासा मुतासर हुआ। बंदकदारी की नकाहत दिन ब दिन बढ़ रही थी। टांग का जख्म भरने की बजाय बिगड़ चुका था। तबीब ने भी इसे देखने के बाद दुआ का मशवरा दिया था। बंदकदारी मौत के दहलीज तक पहुंच चुका था। अली बिन वर्का ने बातों से इसकी ढारस बंधाई और अगली सुबह आने का कहकर रुखसत हो गया। 2 दिन गुजर गए मगर कोई बंदकदारी के पास ना आया। महमूद अपने आका की खिदमत में पूरी तनदेही से जुटा रहा। तीसरे दिन अली बिन वर्का अचानक सुबह सवेरे आन वारद हुआ। इस दिन बंदकदारी की तबीयत ज्यादा ही खराब थी। बंदकदारी को इसके आने से कुछ सुकून सा नसीब तो हुआ। अली बिन वर्का ने पहले हाल हवाल पूछा, बाद में आने के मकसद की जानब मतवज्जो हुआ। बंदकदारी अली बिन वर्का मस्कन सूरत बनाकर बोला, बात मौका मुनासबत से ही सजती है, मगर क्या करूं, मजबूरी है, बात बेवक्त छेड़नी पड़ रही है। इब्न वर्का बंदकदारी ने एक लम्हा इसकी जानब हैरत से देखा, फिर गोया हुआ, खुलकर बोलो, मैं तुम्हारी बात समझा नहीं। बंदकदारी अली बिन वर्का लफ्जों को तरतीब देने लगा। जिंदगी और मौत तो बेशक अल्लाह ताला के हाथ में ही है। मैं चाहूंगा कि अल्लाह तुम्हें शिफा कामला नसीब फरमाए, मगर तुम्हारी हालत देखकर मुझे यूं महसूस हो रहा है कि तुम अब चंद दिनों के ही मेहमान हो। लिहाजा मैं भी नहीं चाहूंगा कि तुम मकरूज होकर दियारे इलाही में जाओ। इसलिए बेहतर यही होगा कि तुम जल्द अज जल्द मेरा कर्ज चुका दो। इब्ने वर्का बंदकदारी लेटे लेटे तड़प उठा था। ये कैसी अग्यारी बातें कर रहे हो, मेरी हालत तुम्हारे सामने है। ऐसी हालत में मैं तुम्हें एक खोटी पाई भी नहीं दे सकता और तुम मुझसे अपने 500 दिनार तलब कर रहे हो। तुम कैसे दोस्त हो, कैसे मेहरबान हो। महमूद जो अभी अभी नमाज की अदायगी से वापस आया था, इसके कानों में भी अली बिन वर्का की बात की भड़क पड़ गई थी। वो भी हैरत और परेशानी में अंदर चला आया। अमीर मोहतरम, महमूद खामोश न रह सका, आप मेरे आका की ज़बो हाली से निजुबी वाकिफ हो, फिर आप असरार कर रहे हैं। देखो लड़के, अली बिन वर्का का लहजा यकदम बिगड़ सा गया। तुम महज एक गुलाम हो, तुम्हें कोई हक नहीं कि तुम हमारी बात में दखल अंदाजी करो। महमूद चुप न रहा। महमूद चुप रहो। बंदकदारी की आवाज बहुत धीमी थी और इसी में बोला, इब्ने वर्का, अब तुम ही बताओ कि मैं तुम्हारा कर्ज किस तरह अदा कर सकता हूं। मेरे पास अब कुछ बाकी नहीं बचा है। इस मकान को फरोख्त कर डालो। तुम सही कहते हो कि अपने सर छुपाने की जगह फरोख्त करके खुद दरबदर धक्के खाऊं। मैं तुम्हारी इस बात को यकीनन पूरा कर देता, मगर मैं मजबूर हूं क्योंकि ये घर मैंने रूई के सौदागरों के यहाँ पहले ही रहन रख दिया था। जब मैंने इनसे माल उठाया था, इस मुआहदे की दस्तावेजात इन लोगों के पास मौजूद है।
میں یہ مکان کسی صورت میں بھی کسی اور کو نہیں بیچ سکتا۔ کیا تم یہ چاہتے ہو میں تمہیں اس بری حالت میں قاضی کے پاس کھینچوں؟ میں اس وقت اپنے قرض کی بازیابی چاہتا ہوں، مجھے اس سے کوئی غرض نہیں کہ تم مرتے ہو یا زندہ رہتے ہو۔ علی بن ورقہ غصیل انداز میں بولا، وہ کمینگی کی تمام حدیں پار کرتا جا رہا تھا۔ بند کرداری کے لیے یہ مقام ڈوب مرنے کا مترادف تھا۔ وہ اس وقت کو کوس رہا تھا کہ اس نے یہ رقم پکڑی ہی کیوں تھی۔ دیکھو ابن ورقہ، بند کرداری سنجیدگی سے بولا، تم میرے کاروبار میں میرے حصے دار تھے، اگر نفع ہوتا تو تم برابر کے حصے کو مالک بنتے۔ اب نقصان ہو چکا، لہذا اصول کے تحت تمہیں بھی نقصان کا ساجھ دار بننا چاہیے۔ اگر یہ معاملہ قاضی کے پاس لے جانا چاہتے ہو، مجھے کوئی خوف نہیں، میں اچھی طرح جانتا ہوں کہ فیصلہ میرے حق میں ہی ہوگا۔ بند کرداری اب منت سماجت نہیں کرنا چاہتا تھا۔ بند کرداری، یہ تو سرین بے ایمانی ہے۔ میں نے تمہارے ساتھ کوئی ایسا معاہدہ نہیں کیا تھا کہ میں تمہارے کاروبار میں حصے دار ہوں۔ میں نے تو تمہیں رقم بطور قرض دی تھی۔ اگر تم قاضی کی بات کرتے ہو تو تم ہی جھوٹے پڑ جاؤ گے، کیونکہ کاروبار زبانی نہیں ہوا کرتے، ان کے لیے باقاعدہ تحریریں لکھی جاتی ہیں۔ کیا تمہارے پاس ایسی کوئی تحریر موجود ہے؟ بتاؤ۔ بند کرداری کی بات سے مزید پریشان ہو گیا، اس سے کچھ بھی سجائی نہیں دے رہا تھا، کیونکہ اس کی دلیل میں وزن تھا، اور جب اس کی دلیل میں وزن تھا اور وہ اس میں جھوٹا بھی پڑ سکتا تھا، کیونکہ کاروبار زبانی نہیں ہوا کرتے تھے۔ بند کرداری اس کی بات سے مزید پریشان ہو گیا، اسے کچھ بھی سجائی نہیں دے رہا تھا، کیونکہ اس کی دلیل میں وزن تھا، زبانی کاروبار کوئی حیثیت نہیں تھی۔ اگر وہ ضد بھی کرتا تو معاملہ قرآن پاک پر چھوڑ دیا جاتا تھا۔ قرآن پاک کی یہ خیال آتے ہی وہ لرز اٹھا، اور وہ اپنے کاروبار میں کبھی کتاب اللہ کو نہیں لایا کرتا تھا۔ مرنے سے پہلے دو ایسی کوئی حرکت کا انہیں چاہتا تھا جس سے وہ روز محشر اس کا دامن داغدار ہو جاتا۔ وہ اپنے خیالوں کی بھول بھلیوں میں گم تھا کہ اسے علی بن ورقہ کی آواز نے چونکا دیا۔ جلدی جلدی کرو بند کرداری، مجھے اور بھی کام نپٹانا ہے، میں آج یہاں سے قرض لے کر ہی جاؤں گا۔ اب تم خود ہی بتا ڈالو کہ تمہاری نظر میں میری کون سی چیز ایسی ہے جس کے عوض میں تمہارے قرض سے نجات پا سکوں گا۔ بند کرداری روحانسا سا ہو کر بولا، بہت خوب۔ علی بن ورقہ استزائیہ لہجے میں بولا، اب یہ بھی میں ہی طے کروں کہ تم میرا قرض کیسے لوٹاؤ گے؟ میں کچھ نہیں جانتا، سیدھی طرح میری رقم لوٹا دو۔ بہت خوب محترم امیر محترم، محمود سے چپ نہ رہ سکا، وہ چپ نہ رہ سکا۔ آپ خدا کا خوف کھائیں، میرے آقا حالت میں نہیں ہے، اس حالت میں نہیں ہے کہ وہ آپ کا قرضہ اسی وقت لوٹا سکے، انہیں کچھ مہلت دیں، اللہ تعالیٰ نے چاہ نہ کوئی سلسلہ بن ہی جائے گا۔ غلام تم حد سے مت بڑھو، تمہارا آقا میرا قرض دار ہے اور یہ اس وقت موت کے بستر پر لیٹا ہوا ہے، کسی بھی وقت اس کا دم نکل جائے گا تو پھر میری رقم کون ذمہ دار ہوگا؟ علی بن ورقہ نے اسے آنکھیں دکھائیں۔ تو دوستو یہیں پہ رکتے ہیں، کل انشاءاللہ تعالی ہم یہیں سے شروع کریں گے۔ اللہ حافظ۔